आदाब बच्चों। हमारा आज का सबक है मोहल्ले की हवेली। एक ड्रामा है और अतर परवेज़ का लिखा हुआ है। हमने अतर परवेज़ के बारे में पिछले सबक में पढ़ा। ड्रामे में काम करने वाले लोग हैं सूत्रधार, नटी, लाला तेजराम, शहबाज खान, सुशीला लाला तेजराम की बेटी है, हालदा शहबाज खान की बेटी है, लाला जी की बीवी है, खालदा की अम्मी, और नन्ना बच्चा है एक, लाला तेजराम का सबसे छोटा बेटा है। मीर साहब हैं, शहबाज खान के मुखालिफ हैं। हाफिज़ जी हैं जिनका नाम है शहबाज, जो शहबाज खान के दरपरदा मुखालिफ हैं। पंडित जी हैं यहाँ पे, ठाकर गोबंद राम हैं, पंडित राम सरन हैं, महमूद मियाँ हैं, एक लड़का है बूढ़ा दादा हलवाई है, एक तमाशाई और एक लड़का और भी है। तो ड्रामे का पहला सीन कुछ यूँ है। पर्दा खुलता है, सूत्रधार बैठे हुए पंडित नेहरू की वसीयत पढ़ रहे हैं। सूत्रधार: गंगा तो ख़ास भारत की नदी है, जनता की प्यारी, और हिंदुस्तान में मुख्तलिफ नस्लों का आबाद होना, उनकी उम्मीदें और उनके अंदेशे, उनकी हार और जीत की कहानी गंगा के सीने में छुपी हुई है। गंगा तो हिंदुस्तान की पुरानी तहज़ीब की निशानी है, सदा बदलती, सदा बहती, फिर वही गंगा की गंगा। वो मुझे याद दिलाती है खमालिया की बर्फ़ से ढकी हुई चोटियों की, गहरी वादियों की जिनसे मुझे प्यार है, उनके नीचे ज़रखेज़ मैदानों की, जहाँ काम करते मेरी ज़िंदगी गुज़र रही है। मैंने सुबह की रोशनी में गंगा को मुस्कुराते उछलते कूदते देखा है, और शाम के साये में उदास काली सी चादर ओढ़े हुए, झाड़ू में सिमटी हुई, आहिस्ता आहिस्ता बहती सुंदरहारा, और बरसात में दौड़ती हुई समुंदर की तरह चौड़ा सीना लिए हुए और समुद्रों की से बर्बाद करने की ताकत लिए हुए। यही गंगा मेरे लिए निशानी है भारत की कदीम तहज़ीब की, जो आज तक बहती आई है और जो ज़माना हाल में से गुज़रती हुई मुस्तकबिल के मेहमान सागर की तरफ बहती चली जा रही है। नटी तेज़ी से आ जाती है अंदर। नटी: अरे ये क्या गीता पाठ हो रहा है? सूत्रधारा: ये गीता का पाठ है या पंडित नेहरू की वसीयत है, कभी पढ़ी हो तो जानो भी। तुम्हें तो लड़ने से ही फुर्सत नहीं। नट्टी: जी हाँ, पढ़े लिखे तो बस आप ही हैं। मैं तो जाहिल हूँ, मेहमान ड्रामा देखने आ रहे हैं और तुम वसीयत का पाठ पढ़ रहे हो। सूत्रधारा: मेहमान मेहमान? नट्टी: जी, ड्रामा देखने आ रहे हैं जिसका आपने इश्तिहार किया है। सूत्रधारा: ये तुम क्या बात कर रही हो, कैसा ड्रामा? नट्टी: तुम अपने दिमाग का इलाज कराओ। सूत्रधारा: फिर वही झगड़े की बात। नट्टी: खैर अब इस बहस को छोड़ो, ड्रामे का फैसला करो। सूत्रधारा: कौन सा? नट्टी: कोई तारीखी ड्रामा करो अपने देश के बारे में। सूत्रधारा: तारीखी ड्रामे में वक्त तो दिक्कत होगी, मेरा ख्याल है खान साहब और लाला जी की दोस्ती का नाटक करें। नटी: अच्छा तुम ज़रा देखने वालों से कुछ बातें करो, मैं एक्टरों को जमा करती हूँ। सूत्रधारा: एक्टरों को जमा करोगी? नटी: जी हाँ, एक्टरों को जमा करूँगी, तुम जैसे कुछ जानते ही नहीं। मैंने कई बार तुमसे कहा है एक बच्चे को पकड़ कर लाओ तो दूसरा निकल जाता है। सूत्रधारा: और फिर ज़रा सी बात पर रोने लगते हैं। नटी: और क्या अब उन्हें मनाओ? हर ड्रामे में उन्हें मनाने के लिए खिलौने, मिठाई और रुपया खर्च करो। सूत्रधारा: और क्या? नटी: और क्या? मज़े में कहते हो, लेकिन ड्रामा करोगे बच्चों का ही। पंडित नेहरू ने बच्चों से मोहब्बत की है, सभी को शौक होगा। सूत्रधारा: चाहे सारे दिन बच्चों को पीटें, उन्हें नंगा फिराएं, स्कूल में उन्हें अच्छी तालीम ना दें, लेकिन जलसे में देखो, तकरीर सुनो तो गोया सारा देश बच्चों से प्रेम करता है। नटी: खैर छोड़ो, तुम्हें कौन समझाए, मैं तो अब बच्चों को घेरने जाती हूँ। नटी चली जाती है। सूत्रधारा हाजरीन को मुखातब करते हुए: आपने टैगोर का नाम सुना है? एक तमाशाई: जी हाँ, शायर आज़म टैगोर ने अपनी किताब
گریٹر انڈیا میں بڑے پتے کی بات کہی ہے کہ ہندوستان کی تاریخ صرف ہندوؤں کی تاریخ نہیں ہے۔ صدیوں پہلے مسلمان اپنی مذہبی اور تہذیبی میراث لے کر آئے۔ اس درمیان میں کچھ عورتیں آ کر بیٹھ جاتی ہیں اور یہاں کی تاریخ کا ایک حصہ بنے۔ اب انگریز اپنا سرمایہ لے کر آئے ہیں اور ان کا جزو بن رہے ہیں۔ نیا ہندوستان کسی ایک مذہب یا نسل کے لوگوں کی جاگیر نہیں ہے۔ یہاں مختلف مذہبوں اور تہذیبوں کو مل کر امن اور محبت کی زندگی بسر کرنا ہے۔ نٹی: ہٹ جاؤ، خان صاحب کے گھر کی عورتیں آ رہی ہیں، لالا جی کے یہاں کی عورتوں سے ملیں۔ نٹی اور ستودارا ایک طرف ہو جاتے ہیں۔ لالا جی کے گھر کی عورتیں کھڑی ہو کر استقبال کرتی ہیں۔ خان صاحب کے یہاں کی عورتیں برقع اتارتی ہیں۔ سشیلہ: آؤ ہالدا، آؤ، 2 دن سے تمہارا انتظار ہو رہا تھا۔ آنکھیں پتھرا گئیں ڈیوڑی دیکھتے دیکھتے۔ ہالدا: ارے کیا بتاؤں، دروازے سے اس سویٹر میں لگی ہوئی ہوں، اس لیے نکلنا ہی ہوا۔ سشیلہ: کس کا سویٹر؟ ہالدا: اس وقت بھی میں تو اسی کام سے آئی ہوں۔ کہاں ہیں لالا چاچا؟ لالا جی اندر سے نکلتے ہوئے: ارے بھابھی، یہ کس کی آواز آ رہی ہے؟ کہ ہالدا تو نہیں ہے؟ ہالدا کی امی: ہاں، آپ ہی کا ذکر تھا، آپ کی بڑی عمر ہو۔ ابھی ہالدا آپ کو یاد کر رہی تھی۔ ہالدا جی چاچا، میں سویٹر کا ناپ دینے آئی ہوں۔ ہالدا سویٹر کے ایک پلے کو لالا جی کے پاس آ کر ناپتی ہے۔ لالا جی: ارے بیٹی، یہ کیا کر رہی ہو؟ ہم روئی کی بنڈی پہننے والے ہیں۔ ہالدا: کل سے آپ روئی کی بنڈی نہیں پہنیں گے۔ لالا جی کی بیوی: ارے جس کی بھتیجی اتنا اچھا سویٹر بنتی ہو وہ پھر روئی کی بنڈی کیوں پہنے؟ ہالدا کی امی: اور کیا، بڑے شوق سے بن رہی ہے۔ کہہ رہی ہے کہ اسی رنگ کا ابا کا سویٹر بنوں گی تاکہ دونوں بھائیوں کے سویٹر ایک رنگ کے ہو جائیں۔ لالا جی: اچھا، یہ بات ہے، جیسے بیلوں کی جوڑی پر ایک ہی رنگ کے جھول ڈالی جاتی ہے۔ ہالدا کی امی: بھائی سب آج وہ کہہ رہے تھے۔ لالا جی کی بیوی: وہ کون بھابھی؟ ہالدا کی امی: تمہارے بھیا۔ سب ہنستے ہیں۔ لالا جی: ہاں، تو شہباز خان کیا کہہ رہے تھے؟ ہالدا کی امی: کل اتوار ہے، نہر پر پیکنگ کے لیے جانا ہے، تیار ہو جائیے گا۔ لالا جی: یہ شہباز خان کی اتوار والی پیکنگ بھی خوب ہے، آندھی آئے طوفان آئے، اس کی پیکنگ کوئی نہیں ٹال سکتا۔ مجھے تو کام ہے، اس بار میرا جانا تو مشکل ہے۔ لالا جی کی بیوی: بس اپنے نخرے چھوڑو، بڑا کام ہے۔ اب بھیا تمہارے کام کی وجہ سے پیکنگ پر اکیلے جائیں گے۔ ہالدا: کہہ دینا بھیا سے کہ تمہارے چاچا ضرور جائیں گے۔ لالا جی: اچھا، اگر بھیجنا ہے تو پوری ترکاری ضرور تیار کر دینا۔ لالا جی کی بیوی: وہ تو ہو رہی جائے گی، مجھے خود خیال ہے۔ ہالدا: ابا کو آپ کے ہاتھ کی ترکاری اتنی پسند ہے کہ جب آپ بھیج دیتی ہیں تو وہ کچھ کھاتے ہی نہیں ہیں۔ ہالدا کی امی: بھابھی کے ہاتھ کی ترکاری تو خیر اچھی ہونی ہی ہے، لیکن سب سے مزے کی چیز تو اچار ہے۔ ہاں، ہم لوگوں نے اس ترکیب سے کتنی بار چار
ڈالا پھر وہ مزہ نہ آیا۔ سو شیلا بس بس خالدہ رہنے بھی دو، اتنا اتنا رائی کا پربت نہیں بناتے۔ ننھا بچہ تو تالے ہوئے، اچال میں لالی تو پتلی ہے۔ سب لوگ ہنستے ہیں۔ خالدہ اب بچے کو گود میں اٹھا کر پیار کرتی ہے۔ پردہ گرتا ہے۔ تو یہ تھا پہلا سین۔ اگلے سین کے لیے کل کی کلاس، جب تک کے لیے اللہ نگہبان۔